वेलकम। एक दफा मिफ्ता इस्माइल साहब थे तो उसके ऊपर इसहाक डार साहब ने जो एक माहौल बनाया वापस आने का, आपको भी पता है, मुझे भी पता। अब मिफ्ता इस्माइल साहब का मौकिफ एक अलग है, इसहाक डार साहब का एक मौकिफ अलग है, अ, मुसद्दिक मलिक साहब का एक मौकिफ अलग है, बिलावल साहब का एक मौकिफ अलग है। रशिया जो ऑयल आना है उसके ऊपर एक बड़ा फर्क तो नजर आ रहा है एक दूसरे की पॉलिसीज पे, क्योंकि मुख्तलिफ, आपको पता है, देखिए हर कोई एम्बिशियस होता है, ओवर एम्बिशियस होता है, इक्तदार के लिए, कुर्सी के लिए, वजारत के लिए। क्या कहेंगे? देखिए शायद ये एक उम्र उम्र का भी एक तकाजा शायद होता है, और फॉरेन मिनिस्ट्री एक बड़ी सीनियर किस्म की मिनिस्ट्री है। शायद मैं समझता हूँ कि बिलावल साहब चूंकि नहीं रहे तो उन्होंने कुछ ओवर एक्साइटेड होकर कुछ अनाउंसमेंट्स कर दी जो उनको फिर यू टर्न लेना पड़ा, ख़ास तौर पे रशिया वाली। ये मामलात बड़े कॉम्प्लिकेटेड होते हैं। ये करियाने के स्टोर से तो हम तेल लेने नहीं जा रहे, मीर साहब के आज अशरफ से नहीं लेंगे तो हम जाके फ़हीम से ले लेंगे, ये वो वाले तो मसाइल हैं नहीं। इस वक्त तो पूरा यूरोप एक कोगमार में फंसा हुआ है कि रशिया से कैसे डील करना है और कैसे नहीं करना। तो पाकिस्तान तो जो वैसे ही जिसके पास डॉलर्स नहीं है उसके लिए तो बड़ी थिन लाइन है। और ये जो 20 मिलियन डॉलर्स वाली जो हमने बात सुनी है कि दोस्त ममालिक दे रहे हैं और आईएमएफ देगा और एडीबी देगा, भाई लोग पागल नहीं है। हाँ वो दे नो व्हाट वी डन, जो हमें पहले ग्रांट्स मिले हैं, जो आपकी सबसे स्टेबल तरीन सिचुएशन थी उसके अंदर टोटल सम था ना मीर साहब, आपके पास टोटल सम जो आप इस्तेमाल नहीं कर सकते थे, जो सिर्फ रिजर्व में पड़ा होता था, वो $8 बिलियन का सर, था। मुझे ज्वाइन किया है, सीनियर सियासतदान है, सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, सूबाई वजीर रह चुके हैं, मोहतरम जनाब रऊफ सिद्दीकी साहब मेरे साथ हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं सिद्दीकी साहब। मैं सिर्फ एक बड़ी सेंटेंस में, नवाजिश, बड़े शुक्रिया आपका। सर बैरिस्टर साहब एक पॉइंट कर दें, फिर मैं आपकी बस मैं तरफ। एक सेंटेंस मेरा ये है कि वो जहां से मैंने शुरू किया था, आर पॉलिटिशियंस आर नॉट मेच्योर इनफ। पहले भी फौज ने सारों को जैसे नैब पे इकट्ठा किया था, फैटफ पे इकट्ठा किया था और अपने चीफ की एक्सटेंशन पे इकट्ठा किया था, अब भी फौज ही बिठा के इकट्ठा करेगी कि आगे आप डिफॉल्ट होने वाले हैं। आपके पास इतने डॉलर्स नहीं बचे कि अपनी एम्बेसीज को तनख्वाहें भेज सकें, आपकी एलसीज नहीं खुल रही। पॉलिटिशियंस, खुदा यानी ये दुआ है अल्लाह ताला से कि इतने मेच्योर हों कि बैठ के कुछ चार्टर ऑफ इकोनॉमी करें और कम से कम इस इकोनॉमिक मसाइल से मुल्क को निकालें, छोड़ें इलेक्शंस वगैरह को। रऊफ सिद्दीकी साहब, आपकी तरफ, सीनियर सियासतदान है आप, सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, सियासत को बड़ी करीब से आपने देखा है, मुआशी बहरान भी है, सियासी बहरान भी है, हल क्या है रऊफ सिद्दीकी साहब? इसके अंदर कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं। जब बच्चे को पता है कि जब सियासी मामलात को अगर सियासतदान अपनी सियासी दानिश्वरी के को बुरकार लाकर उसको ठीक ना करना चाहें तो सियासी इस्तेकाम कैसे ठीक हो सकता है? सही। जब सियासतदान अपने अपने सियासी मामलात में अपने सियासी पार्टी के मफादात को अवलियत देंगे तो मुल्क की मफाद और अवामी मफाद तो बहुत पसे पुश चला जाता है। फिर अवाम की तो बात ही नहीं है। और इस वक्त जो कुछ भी हो रहा है वो अवाम का मामला तो है ही नहीं ना। बात यह है कि सबको अपनी अपनी फिक्र है, अपने इतने बैगेज लेके घूम रहे हैं हमारे पॉलिटिकल पार्टी के लोग, तो वो कैसे ये सोच सकते हैं कि पाकिस्तान इंतहाई मुश्किल तरीन दौर से गुजर रहा है। और ये मुश्किल तरीन दौर आज का नहीं लाया हुआ है, ये हमेशा से लाया जाता रहा है। आप मुझे बताइए कि अगर हम माजी करीब में चले जाए, 4-5 बरस में ही आप देख लीजिए कि जो कुछ हुआ है, तो वो उसकी जिम्मेदारी कोई कबूल करने के लिए तैयार ही नहीं है। और अभी भी आप बयानात देखें तो ऐसा नहीं लगता है कि पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम के बारे में कोई सोच रहा है या पाकिस्तान के बारे में कोई सोच रहा है। बजाय इसके कि इस वक्त तो जब दुश्मन दस्तक दे रहा हो दरवाजे पे तो फिर सारे लड़ाई झगड़े खत्म होते हैं, फिर आगे बढ़ा जाता है। लेकिन आप क्या करेंगे? और नतीजा ये है कि ये भुगतान तो हम 1986 से भुगत रहे हैं ना, जब गैर जमाती बुनियादों पे इलेक्शन कराकर सारे गलियों और मोहल्लों के गुंडा टाइप एक्टर्स को पॉलिटिक्स में लाया गया और पॉलिटिक्स में लाके दिखाया गया और बनाया गया। तो ये तो होना ही नहीं चाहिए। इस वक्त माशी मामलात इतने संगीन है और पूरी दुनिया के हैं, और पाकिस्तान चूंकि जिनका स्ट्रेटेजिक पार्टनर था उनके मफादात उन्होंने अपने समेट लिए हैं अपनी सर्वाइवल के लिए। तो इस वक्त हमें भी ये सोचना चाहिए, हम एक एटमी कुव्वत है, पाकिस्तान का एक नाम है, पाकिस्तान की एक इज्जत है, और ये पाकिस्तान लाखों
قربانیوں کے بعد بنایا. اچھا بے شک. جنہوں نے قربانیاں دی نہیں ان کو کیا پتا یہ پاکستان کیا ہوتا ہے. ان کے لیے تو ہر جگہ چاندی چاندی ہے اقتدار کی. اچھا جس کو ایک دفعہ اقتدار کا نشہ چڑھ جائے وہ کم بخت نشہ اترتے ہی نہیں ہے. یہ دنیا کے سب سے خطرناک نشوں میں سے ایک نشہ اقتدار کا ہے. آپ صحیح. دیکھیے اس وقت کیا ہو رہا ہے. یہی سر ہو رہا ہے. آپ کو خود پتا ہے کہ عمران خان صاحب کا 4 سالہ دور آپ کے سامنے ہے. ان کو ہم سب تنقید کرتے تھے نا اہل ہے نا لائق ہے. اس نے خود بھی کہا مجھے تجربہ نہیں تھا, مجھے سیکھنا تھا, کچھ سیکھ کے آنا تھا, مجھے بعد میں پتا چلا. اب سیاسی جماعتیں, پیپلز پارٹی ایک بڑی پرانی جماعت ہے, ایم کیو ایم آپ کو بار بار اقتدار میں رہی ہے, نون لیگ بار بار اقتدار میں, مولانا صاحب بار بار اقتدار میں رہے, وہ بھی تو ناکام ہوئے ڈیلیور کرنے میں. دیکھیں پہلے تو میں یہ بات کروں کہ ناکامی تو اپنی جگہ ہے, اس میں اس کی پرسنٹیج ہم کاؤنٹ کریں, لیکن اگر کوئی خود ہی یہ کہہ دے کہ ہم نا تجربہ کار تھے تو بات یہ ہے کہ ان کے ساتھ تجربہ کار لوگ تو بہت تھے نا یار. صحیح. 2018 کا الیکشن تجربہ کار لوگوں نے تو گیم سیٹ کر کے دیا تھا, پھر چلا بھی وہی رہے تھے, صحیح. پھر کر بھی وہی رہتے. تو یہ کہہ کے جان تھوڑی چھڑائی جا سکتی ہے کہ مجھے کام نہیں آتا تھا, مجھے یہ نہیں آتا تھا, مجھے وہ نہیں آتا تھا. ہم سب سے بڑا وکٹم رہے ہیں اس 4 سال کے دور کا. 2018 کے ہماری 12 سے 14 نشستیں کنفرم نشستیں جو اسٹیبلشمنٹ بھی مانتی تھی وہ اٹھا کے راتوں رات دی گئی, جس کا ایک وکٹم میں بھی ہوں. لیکن میں نے تو یہ کہا کہ چلو ہو سکتا ہے ہم نہیں کام کر سک رہے ہیں تو یہ آ کے کام کر دیں گے, اور یہ آ کے کچھ اس شہر کا بھلا کر دیں گے, اس صوبے کا, اس ملک کا کر دیں گے. لیکن آپ اٹھا کے دیکھیں کہ یہ تو اس طرح تو خاندان نہیں چلتے جس طرح ملک چلائے گئے. اور آج جو کچھ سامنے آ رہا ہے, بحیثیت ایک پاکستانی اور ایک بحیثیت پولیٹیشین سر شرمندگی سے جھک جاتا ہے کہ ہم فیس کیسے کریں گے دنیا بھر کے حالات کو. لیکن میں دیکھیں امتیاز بھائی بڑے بڑے واضح طور پہ کہتا ہوں کہ اگر آپ نے کسی کو پیمانہ بنایا ہے جھانکنے کا, دیکھنے کا, تو وہ یہ دیکھے کہ آج اس مشکل ترین دور میں پاکستان جس مشکل دور سے گزر رہا ہے اس وقت یہ سیاسی رہنما کیا بیان دے رہے ہیں. آیا وہ پاکستان کے لیے سوچ رہے ہیں یا اپنی ذات کے لیے سوچ رہے ہیں؟ اگر ذات کے لیے سوچ رہے ہیں تو پھر عوام کو اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے کہ آپ کے لیے کوئی جو ہاتھ ملانا پسند نہ کرے غریب عوام سے. نعرے تو ظاہر بات ہے, نعرے تو سبھی اچھے لگاتے ہیں یار, وہ غلط نعرہ کون لگا لیتا ہے. اور فیلئر کا مطلب یہ ہے وہ ایک جملہ جو بڑا ہی آپ کی دل کو ضرور لگے گا جو میں کہنے جا رہا ہوں. جی. آپ کو پتا ہے کہ عمران خان نے سب ریڈ لائنز کراس کی, اور اگر وہ بلوچستان کا ہوتا, سندھ کا ہوتا, دوسرا کوئی ہوتا تو اس کے ساتھ کیا حشر ہوتا. ڈومیسائل کا فرق تو ہے. یہ تو میرے خیال میں 4 سال کے جو حکمرانی کے بعد جو کچھ انہوں نے کہا, پاک فوج کے لیے جو کچھ کہا, مطلب ہے کوئی انتہا ہوتی ہے ایسا تو کوئی کہتا ہی نہیں. اور اس کے باوجود اگر وہ سندھ کا ہوتا یا اگر بلوچستان کا ہوتا اور اگر پنجاب کا بھی ہوتا, پنجاب میں ناصر کاظمی کے ساتھ کیا ہوا ہے اور بے شمار انقلابی لوگوں کے ساتھ کیا ہوا, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ سر عام پھانسی پہ لٹکایا جا چکا ہوتا مطلب ہے, اور پھر بات بھی بند کر دی جاتی, سب کچھ ہو جاتا ہے. اور اتنا دل دکھتا ہے کہ آپ تو وہ زبان بولے جو ہمارے دشمن ہمارے لیے کر رہے ہیں. آج جو کچھ بھی ہو رہا ہے ایسا تو دشمن بھی نہیں سوچتا اپنے ملک کے بارے میں. اب ان کے ساتھ تو ہر طرف یار یقین کریں کہ ہم تو اپنی 6-7 برس ہو گئے, ساری زندگی صاف ستھری زندگی ہم نے گزاری. ہمارے جو مقدمات بنتے تھے نا اس میں یہاں تو 5-5 ہزار روپے میں ضمانتیں ہو رہی ہیں, یہاں تو 50-50 ہزار میں ضمانتیں نہیں ہوا کرتی تھی. 7 برس ہو گئے کہ جس کے فیصلے نہیں ہو رہے ہیں. یہاں 12 گھنٹے کے اندر. اور دہائی یہ ہے کہ بڑا ظلم اور ستم ہو گیا یار. ابھی ظلم اور ستم دیکھا کہاں ہے؟ جو کچھ اپوزیشن کی حیثیت سے ایم کیو ایم کے ساتھ کیا گیا, اس کے کارکنان, اس کے ذمہ داروں کے ساتھ کیا گیا ہے, ڈنڈا بیڑیوں میں اور آنکھوں میں پٹی باندھ کے. اگر اس طرح کا 5% تو بہت ہے, 1% بھی اگر
दोहरा दिया जाए ना तो ये सब नस्लें, इनकी नस्लें सियासत भूल जाएंगी। सियासत जो है वो फूलों की सेज थोड़ी होती है यार। एक नजरियाती होना और जद्दोजहद करना, ये जद्दोजहद है। पूरे 22 साल की आराम, सुकून, चैन, और हर कोई ने गोद लिया हुआ हो, और उसके बाद फिर वो आके खड़े हो जाएं और फिर उनको मसीहा बनाया जाए, उनको बताया जाए नौजुबिल्ला। मैं तो हैरत करता हूँ कि जितने भी पीर फकीर मिले उन्होंने जनाब आला वो देने शुरू कर दिए, अपने ख्वाब बताने शुरू कर दिए, और ऐसे बड़े बड़े ख्वाब। अल्लाह माफ करे यार, ये कोई सियासत थोड़ी हो रही थी। सही। सर आखिरी सवाल, आखिरी सवाल आपसे। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, वजीर खारजा का स्टेटमेंट जिसको पूरे पाकिस्तान में पजीराई मिली है, बड़ा ही अहम और एक जबरदस्त स्टेटमेंट है, क्या कहेंगे इसके? यकीन जाने मैं बिल्कुल ये उम्मीद नहीं रख रहा था कि बिलावल भुट्टो साहब ने जो तकरीर की है वहां पर, और जो लबो लहजा इस्तेमाल किया है, वो लबो लहजा तो जो मसनूई सियासतदान हो ना, या जिनके सिफारती आदाब की जब बात की जाती है, यानी यहाँ लोग हजारों लाखों लोग, करोड़ों लोग तह हो रहे हैं हिंदुस्तान में और कश्मीर में, ये बिल्कुल उन्होंने सच्चाई के साथ जो बयान दिया है कि जनाब गुजरात का कस्साब अभी तक जिंदा है, ये जुमला, ये यानी मैं उम्मीद ही नहीं कर सकता था कि बिलावल भुट्टो अपनी, एक तो वो खैर स्पीकर तो है अच्छे, लेकिन मैं बिल्कुल उम्मीद नहीं कर रहा था। लेकिन माशाल्लाह मैंने इसीलिए खराज तहसीन पेश किया, उनको अभी बयान भी दिया इनकी इस तकरीर के हवाले से कि मुस्लिम उम्मा को सोचना चाहिए, एक नौजवान वजीर खारजा खड़े हो के जब ये बात कर रहे हैं तो 54 इस्लामी मुल्कों को खड़े होना चाहिए, एक जबान होना चाहिए। ये 2 घंटे का काम है, ये 54 इस्लामी मुल्क के सरबराह एक दफा बयान दे दे तो कश्मीर और हिंदुस्तान में मुसलमानों पर ये जो तख्ता सितम भारतीय फौज ने मचाया हुआ है, और भारतीय रियासत ने और मोदी सरकार ने, ये 24 घंटे नहीं गुजरेंगे, ये मसाइब के आलाम और परेशानी उनके ऊपर से हट जाएगी। लेकिन बहरहाल मैं जबरदस्त खराज तहसीन पेश करता हूँ। मुझे उनकी सारी जिंदगी की तकरीरों में, अभी खैर इतनी बहुत कम उम्र है, लेकिन बहरहाल इतनी शानदार तकरीर पर मैं उनको जबरदस्त खराज तहसीन पेश करता हूँ। बड़ी मेहरबानी मोहतरम जनाब रऊफ सिद्दीकी साहब, सीनियर सियासतदान, सीनियर रहनुमा एमक्यूएम पाकिस्तान के, आपका बड़ी मेहरबानी, आपने टाइम दिया। सर आपकी तरफ आऊंगा कि आप एक सारी जो एक्सपीरियंस जमाते हैं, बार बार इक्तदार में रहे, वो डिलीवर नहीं कर पा रही, क्या वजह है? मैशियत ऐसी छोड़ के गए हैं? देखें इम्तियाज मीर साहब, माफ़ कीजिएगा, उससे पहले मैं आधा मिनट मैं सिर्फ ये बात करूंगा कि देखें, जब हमारे मुल्क के खिलाफ पड़ोसी मुल्क का वज़ीर ख़ारजा इस तरह की बात करेगा तो इससे सख्त जवाब आ सकता है, और ये हमारा राइट बनता है कि हम अपने मुल्क को और अपनी कौम को डिफेंड करें। लेकिन मसला ये है कि क्या बिलावल साहब ने गलत कहा है? जिस तरह का जहर उगला गया है कल और आज के वहाँ की मीडिया ने और वहाँ की कातल जमात बीजेपी ने, जिस तरह का जहर उगला है हमारे मुल्क के खिलाफ और मेरे चेयरमैन के खिलाफ, हम उसकी सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हैं। दूसरी बात यह कि जहाँ तक मैशत की बात है, देखो कहानी शुरू कहाँ से होती है। सर ब्रेक का टाइम है, ब्रेक के बाद आऊँ। ओके नाज़रीन, ब्रेक का टाइम हो गया, ब्रेक के बाद आते हैं, डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। हाँ, मैशियत की जो बात आप कर रहे थे, मैं ये कह रहा था कि देखें वो कहानी कहाँ से शुरू होती है, इसमें कोई शक नहीं। बैरिस्टर साहब ने बात की, इससे मैं एग्री हूँ, लेकिन उसके लिए कोई प्लानिंग होती है। ये नहीं हो सकता इमरान खान की तरह कि आप कसम खा के बैठ जाओ कि अगर मैं IMF पे जाऊँगा तो उससे पहले मैं खुदकुशी कर लूँगा। उस अन्ना के, आपके उस ईगो और अन्ना की वजह से आपने 7 महीने डिले किया। डिले करने के बाद फिर इसको होश आया कि मैं तो गलत कर रहा हूँ, इसके अलावा कोई चारा नहीं है। उसके बाद जब IMF के पास गए हैं, क्योंकि और हमारे पास रास्ता नहीं था, तो फिर हमारे वो कंडीशंस माननी पड़ी जो पाकिस्तान की तारीख में इससे पहले नहीं मानी गई। खासतौर पे स्टेट बैंक उनके हवाले करना, इस तरह की बहुत सारी और उसमें कंडीशंस मौजूद हैं जो इससे पहले नहीं थी। तो वो जो हेवी कंडीशन थी उनकी वजह से एक तो ये, और दूसरा ये है कि उन्होंने वो जो पहले आपने स्टेटमेंट दिया ना कि हमने वो क्या तारें बिछा दी हैं, तो वो सुरंगें बिछा दी। उसमें 2-3 चीज़ें। एक तो ये कि उन्होंने, देखो ये मुल्क दुश्मनी होती है, और ये पहली बात नहीं किया। जब ये पहले अपोजिशन में थे 14-15 में, उस वक्त भी ये रियासत के खिलाफ बगावत के मामला कर रहे थे कि भाई आप किसी को टैक्स ना दें, रियासत को आप बिजली के बिल ना दें। ये होता है, ये मुखालफत नहीं है, ये सियासी मुखालफत नहीं है, ये रियासत के खिलाफ बगावत, ये सिविल नाफरमानी कही जाती है। तो जब आप हुकूमत में थे
تو آپ جو ہے وہ کسی کو آن بورڈ نہیں لیتے تھے, آپ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کے بات نہیں کرنا چاہتے تھے, اس کی وجہ سے بہت سارے معاملات میں نقصان ہوا. اچھا پھر آپ کی ایگو تھی, اس کی وجہ سے نقصان ہوا. پھر آپ وہاں سے چلے گئے, تو چلے جانے کے بعد آپ ریاست کے خلاف سازش کر رہے ہو. آپ اپنے جو وزیر خزانہ تھے اپنا ترین صاحب, اس کو آپ کہہ رہے ہو کہ اپنے ڈائریکشن دیں اپنے صوبوں کے وزراء کو کہ جو آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ ہے اس سے آئی ایم ایف کو خط لکھ کے کہیں کہ ہم آپ کے اس معاہدے میں ساتھ نہیں ہیں. اب دو بڑے صوبے ہیں, ایک پنجاب تو خیر بڑا صوبہ ہے, اس کے بعد سندھ ہے, لیکن پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے. اب پنجاب کا وزیر فائنانس منسٹر اور خیبر پختونخوا کا فائنانس منسٹر دونوں لیٹر لکھ کر آئی ایم ایف سے کہیں کہ ہم آپ کے ساتھ نہیں اس میں معاہدے میں جائیں گے اگر آپ گورنمنٹ کے ساتھ کریں گے. یہ ریاست کے خلاف سازش ہوتی ہے. تو یہ اس کو سرنگیں کہتے ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو عمران خان کی ایگو اور اس کی ناہمجی, اس کی نالائکی, اس کی وجہ سے جب اپوزیشن میں تھا تب, جب حکومت میں آیا تب, اور حکومت میں جانے کے بعد بھی جو معیشت کا اس نے بیڑا گرک صرف اپنی ایگو کے لیے کہ مجھے کرسی پہ بٹھا دو تو سب ٹھیک ہے, ادروائز اس نے تو ایک منسٹر نے یہ بھی کہا کہ میں بم باندھ کے اٹیک کروں گا اس ملک پہ. سر بیرسٹر صاحب آپ کی طرف آؤں گا. آخری پتہ ہے جو عمران خان نے یہ پھینکا ہے پریشر ڈالنے کے لیے کہ ہم جو ہے اس سے ہی ایک عدم استحکام پیدا ہوگا. آپ نے آئینی طور کہا کہ بائی الیکشن ہو سکتے ہیں اور سب کچھ ہو سکتا ہے, لیکن ان کے پاس آخری کارڈ یہی ہے کہ اتنے بڑے پیمانے پہ جو ہے نا جا کے استعفیٰ دیں, اور یہ ایک پریشر بھی ہے گورنمنٹ کو. اگر پریشر نہیں ہوتا تو غیر رسمی ہی صحیح, جس میں صدر پاکستان ہو, اسحاق ڈار صاحب ہو, ایاز صادق صاحب ہو, یہ جو ہے نا پریزیڈنٹ کے ساتھ مل کے کچھ بیک ڈور, کچھ رابطے اور کچھ ایسی چیزیں ہو رہی ہیں, کیا کہیں گے؟ میں سر سمجھتا ہوں کہ وہ پریشر جو ہے وہ شاید اس وجہ سے نہیں ہے, وہ پریشر شاید کسی انسٹیٹیوشنل سوچ کی وجہ سے ہے, اور وہ ایک ایسی انسٹیٹیوشنل سوچ ہے ایک ڈیپ سٹیٹ کی جو اس ملک کے انٹرسٹ کو جو ہے وہ پہلے رکھتی ہے اور پولیٹکس کو بعد میں رکھتی ہے. میں سمجھتا ہوں یہ جو ملاقاتیں صدر صاحب جو ہے ایز اے میڈیئری بیچ میں بن کے کر رہے ہیں, یہ اس کا نتیجہ ہے. باقی ہماری سیاسی جماعتیں کتنی میچور ہیں, وہ ایک دوسرے کے خلاف کیا کرتی ہیں, کس طرح کی زبان استعمال کرتی ہیں, یہ میرا خیال ہے پاکستان کا بچہ جانتا ہے. اس کے اوپر کوئی بات کہنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے جو عطا تارڑ کو بھی اسٹیٹ منسٹر لگایا ہے, وہ کس وجہ سے لگایا ہے, وہ کس طرح کی زبان استعمال کرتا ہے اور وہ آ کے کیا بات کرتا ہے, یہ پاکستان کا بچہ جانتا ہے. اسی طرح جو آپ نے عثمان ڈار ٹائپ لوگ اور بابر وان ٹائپ لوگ جو پی ٹی آئی نے چھوڑے ہوئے ہیں, اور فواد چودھری جس طرح کا نیریٹو چلاتا ہے, یہ ایوری بڈی نوز کہ یہ کتنا ایک کمرے میں بیٹھ کے آپس میں بات کر سکتے ہیں, یہ لوگ نہیں کر سکتے. یہ جو بات ہو رہی ہے, میں یہ سمجھتا ہوں یہ شاید پیچھے ایک انسٹیٹیوشنل سوچ ہے کہ پاکستان جو ہے اٹ از نیئر ڈیفالٹ. ہم یہ چیز شری لنکا میں دیکھ چکے ہیں کہ 6-7 دن تک سر وہاں پر بجلی نہیں آ رہی تھی, وہاں پر لائنیں لگی ہوئی تھیں, یعنی کہ جو 250 یا 300 روپے جو آفیشل پرائز تھی پیٹرول کی, تو 3000 شری لنکن روپیز کا پیٹرول مل رہا تھا, اور پھر بھی لائنیں لگی ہوئی تھیں. یہ ساری چیزیں ہم دیکھ چکے ہیں, ہماری آنکھوں کے سامنے ہیں, ہم پرسیو کر چکے ہیں. پھر بھی اگر ہم اس بات کو, ہمارے پولیٹیشنز اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ آگے ایک کھائی ہے اور اس کھائی سے پہلے ہم سب نے مل کے گاڑی کو بریک لگانی ہے, اگر ہر بندہ اپنے اقتدار کے چکر میں پڑا رہے گا تو یہ بڑی ایک افسردہ ماحول ہے. اور اسی وجہ سے لیکن عمران خان صاحب ایک چیز کہہ رہے ہیں سر کہ میں بڑا پاپولر ہوں, میری پاپولیرٹی سے ان کو ڈر ہے, اگر جلدی الیکشن ہو جائیں گے سارے ہار جائیں گے. وہ کہہ رہے کہ سارے مسائل کا حل جو ہے نا وہ ارلی الیکشنز ہے. آپ بھی یہی سمجھیں؟ ایبسولوٹلی ناٹ سر, یہ شارٹ ٹرم تھنکنگ ہے. میں کہتا ہوں سیاست کو ذرا تھوڑا لانگ ٹرم دیکھا جائے, اور لانگ ٹرم یہ دیکھا جائے کہ خان صاحب پی ٹی آئی کو جو بنانا چاہتے تھے وہ نہیں بن سکی. آپ 10 سال بعد کی بات کر لینا, 10 سال بعد کا دیکھیں, خان صاحب, آصف زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب پاکستان کی پالیٹکس میں 10 سال بعد نہیں ہیں. نئے پلیئرز نے آنا ہے, نئے لوگوں نے آنا ہے. وہ نئے لوگ کون ہوں گے ہمیں نام پتہ ہے, بلاول بھٹو ہوں گے, مریم نواز شریف ہوں گی, حمزہ شہباز شریف ہوں گے. پی ٹی آئی میں تو کوئی ایسا آفس ہولڈر نہیں ہے جو چیئر پرسن بنے گا. تو یہ آج ارلی الیکشن ہو یا نہ, اس سے کوئی فرق نہیں پڑنا. فرق اس بات سے پڑنا ہے کہ کیا ہم نے پولیٹیکل لیڈرشپ, تو ہمیں پتہ ہے وہ تو ہم ایک جس کو کہتے ہیں کہ انفارچونیٹلی ہم ایک انفارچونیٹ ماحول کے اندر ہیں کہ وہ ڈائنیسٹک پولیٹکس اس ملک کے اندر چل نہیں ہے. اس سے نہ رائٹ نکلنے کا کوئی راستہ ہے, نہ اس وقت لیفٹ نکلنے کا کوئی راستہ ہے. لیکن اس وقت یہ تو فیصلہ کیا جا سکتا ہے نا, وہ پاورز دیٹ میٹر, وہ بیٹھ کے یہ فیصلہ تو کر سکتے ہیں نا کہ اس پاکستان کو ابھی قائم و دائم رکھنا ہے اور اس کو آگے
तरक्की की तरफ लेके जाना है, वो करने के लिए मीर साहब कुछ कुर्बानियां देनी पड़ेंगी, और वो कुर्बानियां इस तरह देनी पड़ेंगी कि अगर मिफ्ता इस्माइल पेट्रोल की प्राइस बढ़ाता है तो 2 मिनट इसहाक डार चुप करके बैठ जाए, 2 मिनट शौकत तरीन चुप करके बैठ जाए, अगर शौकत तरीन बढ़ाता है तो 2 मिनट मिफ्ता इस्माइल और इसहाक डार चुप करके बैठ जाएं, और इसहाक डार को अगर ये स्टेप लेना पड़ता है तो 2 मिनट के लिए बाकी दोनों चुप करके बैठ जाएं। मसला ये है कि वो दूसरे की टांगे काटने के इतने पीछे पड़े हुए हैं, दूसरे को विलन बनाना इतना जरूरी है कि तमाम जो सॉल्यूशंस हैं वो मेरी जेब के अंदर हैं। हालांकि मैं आपको कैटेगोरिकली कह रहा हूं, ना पीपल्स पार्टी के पास सॉल्यूशन है, ना नून लीग के पास सॉल्यूशन है, ना पीटीआई के पास सॉल्यूशन है, क्योंकि सॉल्यूशन सिर्फ नेशनल कंसेंसस और नेशनल अप्रोच से आ सकता है, और वो सिर्फ तब हो सकता है जब ये आपस में मिलकर बैठेंगे, कुछ फैसले करेंगे। मसला ये है मीर साहब, एक हुकूमत जाती है, अगली हुकूमत आती है, आईएमएफ से जो जो एग्रीमेंट हुए हुए होते हैं सारे ब्रीच कर देती है, उसके बाद दूसरी हुकूमत आती है वो ब्रीच कर देती है। हमारा जो ट्रस्ट डेफिसिट है वो दुनिया में इस वक्त हाई थ्रेशोल्ड के ऊपर है। हर बंदे से हम मामलात खराब के बगैर सोचे समझे, हम कभी अमेरिका के खिलाफ बयान दाग देते हैं, कभी हम यूरोप के खिलाफ बात दाग देते हैं, ये चीजें नोट होती हैं। दिस इज स्टेट क्राफ्ट। ये कोई, मैं दोबारा अपनी बात रिपीट कर रहा हूं, सोल्यूशन नहीं है, मोहल्ले की लड़ाइयां नहीं है, सोल्यूशन नहीं है। सर, अगर सोल्यूशन है। मिसा के जमहूरियत हो सकती तो मिसा के इम्तियाज मीर साहब देखें, आप एक चार्टर, सर मैं हाँ, आखिरी बात करके, आप एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी करें, एक 15-20 साल प्लान बनाएं जिसमें बेशक नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो या पीटीआई हो, वो जो इकोनॉमिक डिसीजंस आप आगे 15-20 साल के लें उसकी कंटिन्यूटी हो, छोटे छोटे इंटरेस्ट की खातिर दूसरे को करप्ट, चोर और जो है वो बेहुदा साबित करने के लिए रोल बैक ना करें, इसी से आपका मुल्क बाहर निकल सकता है। जल्दी मुझे बस इम्तियाज मीर साहब देखें, जरदारी साहब जेल में थे, नेब के केस में, इमरान खान की हुकूमत थी, प्रोटेक्शन ऑर्डर पे वो असेंबली में गए थे, और असेंबली में जाते उसने कहा कि मैं पहले भी 12 साल जेल में रहा हूं, तसल्ली से आप मुझे जेल में रखें, लेकिन जो मईशत का हाल रहा है, आओ बैठ के चार्टर ऑफ इकोनॉमिक करते हैं कि वो इसके उन्होंने कहा कि एनआरओ मांग रहे हैं। देखिए बात यह है कि सियासी तौर पे पीपल्स पार्टी और नून लीग एक दूसरे के हरीफ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद एक साथ बैठे हैं, एक साथ सारी बाकी सारी जमातें बैठी हैं। एक जमात है जो कहती है कि मैं मर जाऊंगा लेकिन इनके साथ नहीं बैठूंगा, वो है इमरान खान। बड़ी मेहरबानी। जो मुल्क की सूरत हाल है आपके सामने है, इलेक्शन, जल्दी इलेक्शन हल नहीं है मसाइल का, सबको बैठना पड़ेगा मुल्क के इंटरेस्ट में, और मैशियत सबसे बड़ी अहम है। इसी के साथ दीजिए इजाज़त।